यीशु मसीह नासरी के जलाली और फजल नाम में मौजूदा टेलीविज़न देखने वाले तमाम व्यूअर्स को सलाम। आए खुदा के कलाम को सीखने से पहले दुआ करें। कादिर मुतलक खुदा जलाल के बादशाह, आसमान और ज़मीन के खुदा आपकी पाक बारगाह में झुक जाते हैं और आपको सिजदा करते हैं। मुबारक खुदा, आपकी ज़ात बड़ी सिजदों के लायक है। आप इज़्ज़त अज़ीम और बज़ुर्गी के लायक हैं और बेशक आपके फजल की बदौलत हम यहाँ पर बैठे हैं ताकि हम आपके कलाम को सीखें और बरकत पाएँ। रुल कुदस खुदा, तू जो बेहतरीन उस्ताद है, मददगार है, मुझे सिखा ताकि मैं खुदा का कलाम लोगों तक पहुँचा सकूँ और खुदा बाप तेरे लोग सुने, बरकत पाएँ, शिफा पाएँ और अपना मौज़ा हासिल करें। शुरू से तकमील तक आपका कंट्रोल चाहता हूँ अपने ऊपर, कैमरामैन पर, खुदा उन सारे मीडिया पर, लश्करों के खुदा, ताकि आपकी मर्जी पूरी हो और आपका जलाल ज़ाहिर हो। यीशु मसीह के नाम में आमीन। व्यूअर्स, आज मसीह खुदा के वो अजीम अल-शान दावे जो खुदा यीशु मसीह ने अपनी ज़ात के तल्लुक़ से किए, आज उनको देखते हैं। ये इस तरह के दावे हैं जिस तरह के किसी और ने अपने तल्लुक़ से नहीं किए। खुद यीशु मसीह ने अपनी ज़ुबान मुबारक से अपनी ज़ात अक़दस के तल्लुक़ से क्या बात की, क्या वादे, क्या दावे, क्या कमाल के दावे। आए पढ़ें, सुने, सीखें और बरकत पाएँ। पहला, वो खुदावंद यीशु मसीह बताते हैं कि वो हैं कौन। अपनी ज़ात के तल्लुक़ से जो यीशु मसीह ने बात की, बाप ने भी ऊपर से की, रूह कुदस भी कहता है, कलीसिया भी कहती है, लेकिन यीशु मसीह ने अपनी ज़ात के तल्लुक़ से जो बात की। पहली बार जब यूहन्ना की अंजील उसके 6 बाब उसकी 51 आयत को पढ़ा जाता है तो यहाँ पर क्या लिखा है, आए मेरे साथ निकालें। मुक़द्दस यूहन्ना की अंजील उसका 6 बाब और उसकी 51 आयत। यीशु मसीह ने क्या कहा, मैं हूँ वो ज़िंदगी की रोटी जो आसमान से उतरी, अगर कोई इस रोटी में से खाए तो अब तक जिंदा रहेगा। जो रोटी मैं जहान की ज़िंदगी के लिए दूंगा वो मेरा गोश्त है। खुदा यीशु मसीह ने क्या कहा यहाँ पर कि ज़िंदगी की रोटी मैं हूँ। ये किसी और ने नहीं कहा कि रोटी मैं हूँ, इसे खाओ तुम जिंदा रहोगे। बस कहा है तो खुदा के बेटे यीशु मसीह ने कहा है। क्या कहा कि ज़िंदगी की रोटी मैं हूँ। रोटी वो है जिसके बगैर गुजारा नहीं होता। बेशक खुदा का कलाम कहते हैं इंसान सिर्फ रोटी ही से जीता नहीं रहेगा बल्कि खुदा के कलाम से। ये बात है लेकिन बदनी तौर पे। लेकिन ये वो रोटी है जो आसमान से उतरी है, वो यीशु मसीह है। ये वो ज़िंदगी की रोटी है, ये अबदी ज़िंदगी की रोटी है। उन्होंने कहा ज़िंदगी की रोटी मैं हूँ और आज कलीसिया उसके वसीला से जिंदा है। और दूसरी जो बात की वो है मुक़द्दस यूहन्ना की अंजील उसका 10वां बाब 9 तक 11। इन आयात में कहा, दरवाज़ा मैं हूँ, अगर कोई मुझसे दाखिल हो तो निजात पाएगा, अंदर बाहर आया जाया करेगा और चारा पाएगा। अच्छा चरवाहा मैं हूँ, अच्छा चरवाहा भेड़ों के लिए अपनी जान देता है। आमीन। इसमें कहा दरवाज़ा मैं हूँ, अगर किसी ने निजात पानी है तो वो मेरे पास है। अबदी ज़िंदगी पानी है तो मेरे पास है। फिर इसी आयत में कहा कि चरवाहा मैं हूँ, अच्छा चरवाहा। ये वो चरवाहा है जो भेड़ों के लिए अपनी जान देता है। बड़े खूबसूरत वादे खुदा के बेटे यीशु मसीह ने किए। कहा दरवाज़ा भी मैं हूँ और फिर कहा चरवाहा भी मैं हूँ। वो चरवाहा जो भेड़ों के लिए अपनी जान देता है, भेड़ों के लिए अपनी कुर्बानी दे देता है, भेड़ों को बचाने के लिए। ये खुदा यीशु मसीह ने कहा ज़िंदगी की रोटी भी मैं हूँ, दरवाज़ा भी मैं हूँ और अच्छा चरवाहा भी मैं हूँ। फिर आगे बढ़ते हैं। जब यूहन्ना की अंजील मुक़द्दस यूहन्ना की अंजील उसके 14वें बाब की 6 आयत को पढ़ते हैं तो फिर यीशु मसीह ने कहा, राह और हक और ज़िंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं आता। यीशु मसीह ने यहाँ पर कहा कि राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ। अगर कोई बाप के पास जाना चाहे, बाप के पास आना चाहे तो राह मैं हूँ, दरवाज़ा मैं हूँ। यहाँ पर राह वो है, हक वो है और ज़िंदगी वो है। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं
پھر مقدس یوحنا کی انجیل 8ویں باب کی 12ویں باب میں یہ کہ دنیا کا نور میں ہوں، جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا بلکہ زندگی کا نور پائے گا۔ نور کہا گیا، جو یسوع مسیح کے پاس آ جاتا ہے وہ اندھیرے میں نہیں رہتا، تو یسوع مسیح کے پاس آنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم نور کے پاس آ کر روشن ہو جائیں۔ اور مبارک وہ لوگ ہیں جو خدا کے بیٹے یسوع مسیح کے پاس آ گئے۔ پھر اگلا وعدہ اور دعوت سنیے، مقدس یوحنا کی انجیل اس کا 11واں باب اور اس کی 25ویں۔ قیامت اور زندگی میں ہوں، جو مجھ پر ایمان لاتا ہے گو وہ مر جائے تو بھی زندہ رہے گا۔ آمین آمین۔ قیامت اور زندگی یسوع مسیح ہے، اپنی زبان سے کہا۔ اور پھر اور پڑھتے ہیں جب مقدس یوحنا کی انجیل 13ویں باب کی 13ویں آیت کو، تو اس نے کہا تم مجھے استاد اور خداوند کہتے ہو، خوب کہتے ہو کیونکہ میں ہوں۔ یہ بھی قبول کیا کہ میں استاد بھی ہوں اور خداوند بھی ہوں۔ اور پھر جب مقدس لوکا کی انجیل اس کا 22واں باب اس کی 70 آیت کو پڑھتے ہیں، ان پر ان سب نے کہا پس کیا تو خدا کا بیٹا ہے؟ اس نے ان سے کہا تم خود کہتے ہو کیونکہ میں ہوں۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ جب میں ان وعدوں کو پڑھتا ہوں، خدا یسوع مسیح کے ان دعووں کو پڑھتا ہوں، تو کیا پرسنالٹی، کیا شان، کیا عجیب قدرت ہے۔ کوئی ایسا نہیں کہہ سکتا کہ زندگی کی روٹی میں ہوں، کوئی یہ نہیں کہے گا کہ دروازہ میں ہوں، کوئی یہ نہیں کہے گا کہ میں وہ چرواہا ہوں جو اپنی جان دیتا ہوں، کوئی نہیں کہے گا کہ راہ حق اور زندگی میں ہوں۔ یہ یسوع نے کہا۔ اس نے کہا میں نور ہوں، اس نے کہا قیامت اور زندگی میں ہوں، اس نے کہا میں استاد ہوں، میں خداوند بھی ہوں، اور پھر انہوں نے کہا میں خدا کا بیٹا بھی ہوں۔ آمین۔ مسیحو، یہ بڑے فخر کی بات ہے، بائبل کے ماننے والوں یہ بڑے فخر کی بات ہے کہ خود یسوع مسیح نے اپنی زبان مبارک سے کہا میں خدا کا بیٹا ہوں، میں استاد ہوں، میں خداوند ہوں، میں نور ہوں، میں راہ ہوں، میں حق ہوں، میں زندگی ہوں، میں اچھا چرواہا ہوں، میں دروازہ ہوں، میں زندگی کی روٹی۔ یہ سارے کے سارے دعوے اور وعدے خدا یسوع مسیح نے کیے۔ یہ وہ ہے جو روح القدس کی قدرت سے مقدسہ مریم کے ہاں پیدا ہوئے اور جنہوں نے معجزات کی برسات کر مردوں کو زندہ کیا، کوڑیوں کو پاک صاف کیا اور پوری دنیا کے لیے کفارہ دے دیا، اور آخر تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے۔ قبر خالی ہے، کفن چھوڑ کر، ہاللویا۔ پھر اپنے شاگردوں کے ساتھ رہے، شاگردوں کے ساتھ رہ کر 40 دن تک رفاقت دی، دلیر کیا، کھانا کھایا، کھانا کھلایا۔ پھر شاگردوں کے ساتھ ان کو برکت دے کر، حکم دے کر، ان کے دیکھتے دیکھتے آسمان پر اٹھا لیے گئے۔ پریز گاڈ، ہاللویا۔ ہم اس کے ماننے والے ہیں، یہ بڑی برکت کی بات ہے۔ ضرور دعا کیا کریں، اپنے خداوند کو اپنے دل میں جگہ دیں، اور برکت آپ کا مقدر ہے، شفا آپ کا مقدر ہے، کیونکہ وہ طبیب اعظم ہے۔ خداوند آپ کو خداوند یسوع مسیح کے اس کلام پر عمل کرنے کا فضل دے، اور ان وعدوں کو دل میں رکھ کر زندگی گزارنے کا فضل دے، دعووں کو مان کر زندگی گزارنے کا فضل دے۔ آپ کی سلامتی ہو۔ آئیں میرے ساتھ اپنے سروں کو جھکائیں اور خداوند کی شکر گزاری کریں، مسیح خداوند کی خوبصورت فیلوشپ کے لیے، اس کے وعدوں اور دعووں کے لیے اس کا شکر کرے۔ قادر مطلق خدا باپ تیرا شکر، تو نے اپنے بیٹے، اپنے اکلوتے بیٹے کو بخش دیا ہے، بھیج دیا ہے، تاکہ ہم اس کے وسیلہ سے زندگی پائیں اور کثرت کی پائیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح خود کہتے ہیں میں اس لیے آیا ہوں یہ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ اے باپ تیرا شکر، جو بائبل نہیں پڑھتے ان کو بائبل پڑھنے کا فضل دے، جو کلام پر عمل نہیں کرتے ان کو کلام پر عمل کرنے کا فضل دے، اور بے شک خداوند عشقوں کے خدا ان وعدوں کو، ان دعووں کو یاد رکھ کر زندگی گزارنے کا فضل دے، تاکہ تیرے لوگ تجھ میں بڑھتے جائیں اور ترقی کرتے جائیں۔ اس وقت خداوند اپنے پیارے وطن ملک پاکستان کی سلامتی کی دعا کرتا ہوں، اپنے وزیر اعظم صاحب کی، اور جتنی ایجنسیاں، جتنے ادارے ہمارے پیارے وطن ملک پاکستان کو سنا رہے ہیں، آرمی چلا رہی ہے، پولیس چلا رہی ہے، رینجر چلا رہی ہے، عدلیہ چلا رہی ہے، اور جتنی ایجنسیاں ادارے چلا رہے ہیں، ان افیسروں، ان کی فیملیوں، ان جوانوں، ان کی فیملیوں کی سلامتی کے لیے دعا کرتا ہوں۔
मुल्क पाकिस्तान में बसने वाले एक एक कौम कबीले की सलामती की दुआ करता हूँ। आलम की मसीह कलीसिया को तेरे पास ले आता हूँ, सबके लिए बड़ी बरकत प्रॉस्पेरिटी की दुआ करता हूँ। तू सेवियर है, अपने लोगों को बचा के रखना और बेशक इनके दिल की मुरादों को पूरा करना। बीमारियां जाती रही यीशु मसीह के नाम में, कमजोरियां जाती रही यीशु मसीह के नाम में, जादूगर की लानतें वबाएं बनाए जाते रहे यीशु मसीह के नाम में। तेरे लोग सरफराज होकर जिंदगी गुजारे और तेरी शुक्र गुजारी करें। बेशक तू अल्फा ओमेगा है, तू इब्तिदा इंतहा, तेरी आंखें आके शोले बरसाती और तेरा चेहरा नूर है और इस तरह चमकता है जिस तरह तेजी के वक्त आफताब चमकता है। यीशु नासरी तेरा शुक्र, बाप तेरा शुक्र, पाक तेरी मौजूदगी के लिए तेरा शुक्र। बेशक हम चुकते और मांगते हैं मसीह यीशु के नाम में, जिसने कहना सिखाया, आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाह तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी। हमारा रोज़ की रोटी आज हमें, और जिस हम अपने कर्जदारों को मुँह माफ़ करते हैं, तू भी कर्ज मुँह माफ़ कर। हमें आजमाइश में न डाल बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं। आमीन। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाकरू की रिफात और शराकत अब से लेकर हमेशा तक हम सब मसीहों बरगसीदों हाज़िर जमात मौजूदा टेलीविज़न देखने में तमाम व्यूअर्स मुल्क पाकिस्तान और कुल मुकस्सिम के साथ होती रहे। आमीन। आप सबकी सलामती हो, खुदा आपको बरकत। सब गल्लां कोलों चंगियां